Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum class. I hope you are all fine. We have just started our chapter number 2, Making of Pakistan, page number 10. Not 10, 19, page number 19. We have just started the chapter number 2, Making of Pakistan, जिसमें कल हमने थोड़ा सा पढ़ा था कि 1857 की जंग आज़ादी के बाद मुसलमान रहनुमाओं को यह एहसास हुआ कि मुसलमानों का भी मुस्लिम फ्यूचर जो है सिक्योर नहीं है, और इतनी ढेर सारी जो पर्सनालिटीज़ थी उन्होंने भी बरसगीर के पार्टीशन के हक़ में अपना वोट दिया और आवाज़ उठाई। तो इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए मुसलमान फिर आगे बढ़े, और सबसे पहला स्टेप जो लिया गया वो क्या था? पाकिस्तान रेजोल्यूशन 1940, करारदाद पाकिस्तान 1940। और ये कहाँ पेश की गई? इकबाल पार्क लाहौर में 23 मार्च 1940 को, जो कि पेश की थी टाइगर ऑफ बंगाल AK फजलुल हक ने। इस जो जलसा हुआ था इसकी सदारत किसने की थी? कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने की थी, और दीगर पर्सनालिटीज़ जो बड़े बड़े नाम थे वो सब वहाँ पर मौजूद थे। तो पूरे बरसगीर से मुसलमानों की बहुत बड़ी तादाद वहाँ पर मौजूद थी, और उन्होंने न सिर्फ भरपूर तालियों से जो है वो इसको मंजूर किया, और इसको लाहौर रेजोल्यूशन का नाम दिया गया। और इसके मंजूर होते ही मुसलमानों को समझे कि अपनी मंजिल का तयन हासिल हुआ, तयन हो गया, मुसलमानों को पता चल गया कि अब उनकी अगली मंजिल क्या है। पाकिस्तान रेजोल्यूशन तो पेश कर दी गई, जो कि पेश की टाइगर ऑफ बंगाल AK फजलुल हक ने इकबाल पार्क में 23 मार्च को। लेकिन इसको पेश करने के पीछे मकसद क्या था, हालात क्या थे, सिचुएशन क्या थी, क्यों ये करारदाद पेश की गई, वो हमने पढ़ना है, बैकग्राउंड ऑफ पाकिस्तान रेजोल्यूशन। ठीक है जी। तो आइए अब जब हम इसको पढ़ते जाएंगे, देखिएगा मेरे पास हेडिंग्स बनी हुई हैं, मैं साथ ही आपको हेडिंग्स बताती जाऊंगी, उस वर्ड को अंडरलाइन करती जाऊंगी, आपने उसको जो है अपनी बुक पे मार्क करते जाना है। बाज़ औक़ात वही वर्ड लिखा होता है, जैसे ये आपके पास लग रहा है सर्टेन रियॉर्ड्स हमारे पास लिखा हुआ है, मुख्तलिफ फसादात जो हुए थे, तो आप इसी को अपनी हेडिंग बना सकते हैं। ठीक है, तो आइए हम इसको शुरू करते हैं। द मुस्लिम वांटेड टू सिक्योर देमसेल्फ अगेंस्ट द डोमिनेशन ऑफ हिंदूज़। अब मुसलमान यहाँ पे अपने आप को महफूज करना चाहते थे हिंदुओं के गलबे से। द हिंदूज पार्टीज़ वर मेकिंग डिमांड फॉर राम राज, जबकि हिंदू तो चाहते यहाँ पे राजाओं का राज हो। हिंदुस्तान वाज कॉन्स्टेंटली Hinduism was constantly trying to merge Islam into it like other issues. If the United Subcontinent had got freedom, it would have a permanent form of Hindu authority, because modern democratic system believes in majority government. अगर बरसगीर को तकसीम ना किया जाता, वो इकट्ठी एक जमात रहती, तो इससे क्या होता कि वो एक हिंदू अथॉरिटी होती, वहाँ पर मुसलमानों का कोई नाम और मकाम जो है वो ना होता। और ये उसी मुसलमानों उनके से जान छुड़ाने के लिए, उनके गलबे से जान छुड़ाने के लिए ज़रूरी था कि सब कॉन्टिनेंट को डिवाइड किया जाता। इट वाज अ मस्ट टू गेट रिड ऑफ द डोमिनेंस ऑफ हिंदूज़, एंड इट वाज पॉसिबल ओनली बाय द सब कॉन्टिनेंट्स वर डिवाइडेड। और ये उसी सूरत में हो सकता था, हिंदुओं से तभी छुटकारा पाया जा सकता था कि जब बरसगीर की तकसीम होती, तो तभी हम हिंदुओं से छुटकारा पा सकते थे। ठीक है जी। एक तो ये वजह थी कि अगर तकसीम ना होता तो वहाँ पे मुकम्मल तौर पे हिंदू राज रहता, मुसलमानों के अपने कोई जान पहचान ना होती, कुछ भी ना होता, सिर्फ एक हिंदू सोसाइटी होती वहाँ पे। In spite of presence of British rule, the blood of Muslim was shed mercilessly in certain riots. फ़िरका वाराना फसादात होते हैं जी। सर्टेन रियॉट्स का मतलब होता है फ़िरका वाराना फसादात। हालांकि वहाँ पे बरतानिया हुकूमत मौजूद थी, लेकिन इसके बावजूद भी मुख्तलिफ़ किस्म के फ़िरका वाराना फसादात में मुसलमानों का खून जो है वो बुरी तरह से बहाया जाता रहा, और अफसोस कि बरतानवी हुकूमत ने इस पर कोई एक्शन नहीं लिया। द मुस्लिम वॉज गिवन लेस स्टेटस इन सोसाइटी, दे कुड नॉट लीड अ डिग्निफाइड एंड ग्रेसफुल लाइफ इन हिंदू सोसाइटी दैट बिलीव्स इन कास्ट सिस्टम। अब मुसलमान जो है उनको उस माशरे में कम दर्जा दिया जाता था। ज़ात पात रंग नस्ल छूत छात के हिंदू माशरे में मुसलमान एक बावकार ज़िंदगी नहीं गुजार सकते थे। इन कास्ट सिस्टम कलर एंड क्रीड एंड द हिंदूज वुड नेवर एग्री टू गिव मुस्लिम्स इक्वल सोशल स्टेटस। और ना ही हिंदू ये कभी बर्दाश्त कर सकते थे कि मुसलमानों को भी उनके जैसा माशरे में एक जैसा मकाम मिले, क्योंकि वो मुसलमानों को अपने से छोटा देखना चाहते थे। In the second half of the 19th century, 19वीं सदी के दूसरे हाफ में
اینڈ ڈیورنگ دا بگننگ آف 20th century اور 20ویں صدی کے شروع میں the Hindus continued their attempts to wipe out the language, culture and civilization of Muslims. اب ہندو یہ کوشش کرتے رہے کہ مسلمانوں کی تہذیب، ثقافت، زبان، ہر چیز جو آخر آہستہ آہستہ ختم کی جائے. It seemed clear that if India got freedom, a single country, the culture, civilization and the language of the Muslim would always be in danger. کہ اگر انڈیا ایک ملک ہوتا، پاکستان الگ نہ ہوتا، سب کانٹیننٹ ایک ملک ہوتا، تو مسلمانوں کی تہذیب، زبان، ثقافت، کلچر، ہر چیز وہاں پر خطرے میں رہتی. آپ کو ہیڈنگز نظر آ رہی ہوں گی. نیڈ آف اسلامک اسٹیٹ اس کی تھی آپ کی. تھریٹس ٹو مسلم سویلائزیشن. نیکسٹ جو اب میں پڑھوں گی وہ کیا ہے؟ دا مسلم وانٹیڈ ٹو اسٹیبلش اے اسٹیٹ ان دا نیم آف اسلام ویئر دے would lead their individual as well as collective lives freely in accordance with the principle laid by Islam. مسلمان چاہتے تھے کہ اسلام کے نام پر ایک مملکت قائم ہو جہاں پہ وہ اپنی زندگیاں انفرادی اور اجتماعی طور پر گزار سکیں. نیکسٹ پوائنٹ کہ آپ کی ہیڈنگس کیا ہوگی؟ سائن آف پارٹیشن بائی مسلم ویژنریز. In different periods, different visionaries gave the signs about the partition of the annual session of All India Muslim League of the subcontinent, but Allama Iqbal, while presiding over the annual session of All India Muslim League at Allahabad in 1930, presented the clear plan in a forceful and argumentative manner. اب یہاں پہ علامہ اقبال نے واضح طور پر بھرپور انداز میں دلائل کے ساتھ ایک نقشہ پیش کر دیا پاکستان کا 1930 کے الہ آباد کے خطبے میں. اور چودھری رحمت علی prepared a pamphlet now and never. قاعدہ چودھری رحمت علی نے ایک پمفلٹ تیار کیا تھا جس کا نام تھا اب یا کبھی نہیں. He distributed it among the participants of the third round table conference being held in London. لندن میں ہوئی تھی یہ گولڈ میز کانفرنس تیسری. انہوں نے یہ پمفلٹ بھی وہاں پہ بانٹا تھا جس میں اپنے الگ وطن کا نام انہوں نے پاکستان تجویز کیا تھا. نیکسٹ جو ہے وہ آپ کا ہیڈنگ کیا آئے گی؟ سندھ مسلم لیگ پاسڈ ریزولوشن ان دا فیور آف پارٹیشن. یہ اس میں آپ لوگوں ریزولوشن بائی سندھ مسلم لیگ آپ کی ہیڈنگ آئے گی. ان 1940 قائد اعظم گاٹ دا ریزولوشن آف پاکستان پاسڈ اینڈ فارمڈ اٹ ایز ڈیمانڈ آف دا ملت. اب یہاں پہ کیا آئے گا؟ لاہور ریزولوشن آپ اس کا نام دے سکتے ہیں. اب یہاں جلدی سے میں آپ کو اردو والے جو بچے ہیں ان کو بھی ہیڈنگز بتاتی جاؤں. پہلا تو قرارداد پاکستان کا پس منظر آپ کی یہی ہیڈنگ آئے گی. نیکسٹ پوائنٹ کہ آپ ہیڈنگ دو گے فرقہ وارانہ فسادات. پھر آپ کا آئے گا مساوی معاشرتی درجہ بھی آپ ساتھ اس میں کر لیجئے. نیکسٹ آپ کا کیا آئے گا؟ زبان، تہذیب اور ثقافت کو خطرہ. پھر اسلامی مملکت کی ضرورت. پھر الہ آباد کا سالانہ اجلاس. پھر آپ لکھو گے قرارداد کی منظوری. پھر آپ لکھو گے ملی مطالبہ یا آپ اس کو قرارداد پاکستان بھی لکھ سکتے ہیں. قرارداد پاکستان بھی آپ اس کو لکھ سکتے ہیں. وہ یہ ہیڈنگ آپ کو دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اردو کے بچوں کو بھی میں نے ہیڈنگز بتا دی ہیں. اب آپ نے صرف اس کی لرننگ اپنی اسٹارٹ کرنی ہے. ٹھیک ہے، تو جو ہیڈنگز بنائی ہیں ان کو بھی آپ اپنے بکس پہ نوٹ کر لیں. ہیڈنگ کے ساتھ اب آپ یاد کریں گے تو آپ کو جلدی یاد ہوگا. ٹھیک ہے، اللہ حافظ.